Hello everyone, I'm Laila Khalil from Laila's Creations. Hope you're all doing well. अज़मत क्या है और कैसे हासिल होती है? इसके लिए मुफक्करीन का तयशुदा असूल ये है कि बेगर्ज और बेलौस होकर इज्तिमाई फलाह व बहबूद के लिए ऐसे काम से अंजाम दिए जाएं जिससे इंसानियत को फ़ायदा पहुँचे। कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी अज़मत के उन्हीं असूलों पर पूरा उतरते थे जिसने उनको कायदे-ए-आज़म बना दिया और अजीम लीडरों की सफ़ में खड़ा कर दिया। इस फ़हम व फ़रासत से उसने जज्बों की क़ियादत की, वो कायदे-ए-आज़म कहलाया और बानिए पाकिस्तान बना। मोहम्मद अली जिन्ना एक ऐसा लीडर जो लोगों के दिलों की धड़कन है। बैनुल अक़वामी दानिश्वर मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में क्या राय रखते हैं? प्रोफेसर स्टैनली वॉलपर्ट अपनी किताब जिन्ना ऑफ पाकिस्तान में लिखते हैं, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो तारीख़ का धारा बदल कर रख देते हैं और ऐसे लोग तो और भी कम होते हैं जो दुनिया का नक्शा बदल कर रख देते हैं और ऐसे कोई होते हैं जो एक नई मुमलिकत कायम कर देते हैं। मोहम्मद अली जिन्ना एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने बैक वक्त में तीनों कारनामे करके दिखाए। 25 दिसंबर 1876 को वज़ीर मेंशन कराची में पैदा होने वाला बच्चा जिसका नाम मोहम्मद अली जिन्ना रखा गया। मोहम्मद अली जिन्ना अपने 7 बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। इनका शुमार बचपन से ही ज़हीन मगर शरारती तालिब इल्मों में होता था। इन्होंने अपनी तालीम का आगाज़ बम्बई में कोकलदास प्राइमरी स्कूल से किया। इसके बाद सिंध मदरसतुल इस्लाम से तालीम हासिल की। 16 साल की उम्र में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। 1892 में मोहम्मद अली जिन्ना बरतानिया की ग्राम्स शिपिंग एंड ट्रेडिंग कंपनी से मुंसलिक हो गए, जो इनके ख़ानदानी कारोबार से बहुत गहरा ताल्लुक़ रखती थी। बरतानिया जाने से पहले 1892 में आपने अपनी वालदा की मर्ज़ी से एमी बाई से शादी कर ली, मगर ये शादी ज़्यादा देर कायम ना रह सकी और इनके बरतानिया जाने के 6 माह बाद एमी जिन्ना का इंतकाल हो गया। लंदन जाने के कुछ अरसे के बाद उन्होंने नौकरी तर्क कर दी। 1895 में लंदन से बारट लॉ की डिग्री हासिल की। इस वक़्त इनकी उम्र 19 वर्ष थी। इन वक्तों में वो सबसे कम उम्र तालिब इल्म थे जिन्होंने ये एजाज़ हासिल किया। डिग्री हासिल करने के बाद मोहम्मद अली जिन्ना की सियासत में दिलचस्पी शुरू हो गई। इसकी एक बहुत बड़ी वजह पाको हिंद में अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। मोहम्मद अली जिन्ना ने अंग्रेज़ों की हिंदुस्तानी बाशिंदों के साथ बदसलूकी के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की। इसके बाद 1896 को इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल हो गए। मुंबई में वकालत का आगाज़ किया और बहुत कम वक्त में ही नामी गिरामी वकीलों की फहरिस्त में शामिल हो गए। 1905 में एक वकील की हैसियत से शोहरत हासिल करने पर मारूफ हिंदुस्तानी रहनुमा बाल गंगाधर की तवज्जो मोहम्मद अली जिन्ना की जानिब हुई और इस तरह 1905 में बाल गंगाधर ने मोहम्मद अली जिन्ना की खिदमात बतौर दिफाई मशीर कानून हासिल कर ली। पहली जंग अज़ीम के दौरान मोहम्मद अली जिन्ना ने दीगर हिंदुस्तानी तरक्की पसंद हिंदुओं के साथ बरतानवी हुकूमत की हिमायत की कि शायद इस तरह हिंदुस्तान को सियासी आज़ादी हासिल हो सके
مگر ایسا نہ ہوا۔ گاندھی کی ہندو پرست پالیسیز نے محمد علی جناح کو کانگریس چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ 1913 میں محمد علی جناح مسلم لیگ کے ایک اٹوٹ انگ بن گئے۔ 1916 میں محمد علی جناح کو مسلم لیگ کے لکھنؤ میں ہونے والے اجلاس میں صدر منتخب کر لیا، اور یہی سال تھا جس میں کانگریس اور مسلم لیگ کے درمیان پرامن معاہدہ ہوا، جس کی وجہ محمد علی جناح ہی تھے۔ ہندوستان میں بہت جلد مسلم لیگ ایک اہم سیاسی جماعت بن کر نمودار ہونا شروع ہو گئی، اور رفتہ رفتہ تمام مسلمانوں کی نمائندہ جماعت بھی ثابت ہونے لگی۔ سیاسی مصروفیات کی وجہ سے محمد علی جناح کی نجی زندگی شدید متاثر ہوئی۔ ایمی بائی کے بعد 1918 میں فارسی خاتون رتن بائی سے دوسری شادی ہوئی، جو اسلام قبول کرنے کے بعد مریم جناح کے نام سے جانی گئیں، جن سے ان کی ایک بیٹی ہوئی جس کا نام دینا رکھا گیا۔ پھر ایک ایسا واقعہ رونما ہوا کہ اس آزادی کے مجاہد نے مسلم لیگ کے لیڈروں میں اختلاف پیدا ہونے کی وجہ سے ہندوستان چھوڑ کر برطانیہ جانے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد بہت سے مسلم رہنماؤں کی کوششوں کی وجہ سے قائد اعظم محمد علی جناح 1934 میں ہندوستان واپس آ گئے۔ ان مسلم لیڈروں میں سر فہرست ڈاکٹر علامہ اقبال تھے۔ دوبارہ ہندوستان آمد کے بعد 1940 میں قرارداد پاکستان کی روشنی میں مسلمانوں کی علیحدہ مملکت کی کوشش میں سرگردہ ہو گئے۔ 1946 کے انتخابات میں مسلم لیگ نے مسلمانوں کی زیادہ نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ محمد علی جناح نے پاکستان کے قیام کے لیے براہ راست جدوجہد کا آغاز کر دیا، جس کے بعد ہندو بہت بڑی اکثریت میں مسلمانوں کے خلاف ہو گئے، جس کی وجہ سے مسلمانوں نے بہت نقصان اٹھایا۔ ہندو اور مسلمانوں کی اس جنگ کے بعد مسلم لیگ اور کانگریس کے اتحاد نے بھی دم توڑ دیا، اور یہ بات کھل کر ساری دنیا کے سامنے آ گئی کہ ہندو مسلمانوں کو اپنا غلام بنا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ لیکن اپنے مضبوط ارادوں اور بے شمار مسلمانوں کی قربانیوں کے بعد آخر کار 14 اگست 1947 کو پاکستان دنیا کے نقشے پر ابھر کر آیا۔ اس ساری کامیابی کا صحرا محمد علی جناح کے سر پر تھا، جنہیں اب ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے جانتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح 15 اگست 1947 کو پاکستان کے پہلے گورنر جنرل مقرر کر دیے گئے۔ مگر اس طویل جدوجہد نے قائد اعظم کو جسمانی طور پر نہایت کمزور کر دیا تھا۔ ڈاکٹرز نے انہیں آرام کرنے کا مشورہ دیا۔ آپ کچھ دن کے لیے زیارت چلے گئے اور وہاں کچھ دن قیام کرنے کے بعد آپ واپس کراچی آ گئے۔ قسمت کی ستم ظریفی دیکھیے، ایئرپورٹ سے گورنر جنرل ہاؤس جانے کے لیے ان کی ایمبولینس خراب ہو گئی۔ بالآخر 11 سپٹمبر 1948 کو یہ عظیم لیڈر اپنے بے شمار چاہنے والوں کو سوگوار چھوڑ گیا۔ بے اثر ہو گئے سب حرف نوا تیرے بعد، کیا کہیں دل کا جو احوال ہوا تیرے بعد۔ تو بھی دیکھے تو ذرا دیر کو پہچان نہ پائے، ایسی بدلی کوچے کی فضا تیرے بعد۔
اور تو کیا کسی پہ ماں کی حفاظت ہوتی. ہم سے ایک خواب سنبھالا نہ گیا تیرے بعد. So I hope you like my video. If you like it, please tell me in the comments. Subscribe my channel, press the bell icon and share it with your friends and family. Thank you so much for watching. Till then, bye bye.